बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 27 फरवरी 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 28 शाबान की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतल्लिका अहम तरीन खबरें आपसे शेयर की जा रही हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए व्यूवर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन में ऑल के ऑप्शन को लाजमी सेलेक्ट कर लें ताकि तमाम वीडियो बर वक्त आप तक पहुँचती रहें। सऊदी अरब में 2017 से जारी सऊदीजेशन के प्रोग्राम्स के तहत हज़ारों गैर मुल्की अफराद की जगह मुख्तलिफ शोबों में सऊदी शहरियों को मुलाजमतें दी जा चुकी हैं। सऊदी वजारत अफरादी कुव्वत की जानिब से कहा गया है कि मदीना मुनव्वरा और जज़ान रीजन में बहुत से कामों से गैर मुल्की कारकुन फारिग हो जाएंगे और इनकी जगह सऊदी शहरियों को मुलाजमतें फराहम की जाएंगी। इन पेशों की तफसील और तनासब कुछ इस तरह से बताया गया है। मदीना मुनव्वरा के तमाम रेस्टोरेंट्स, होटल्स, फास्ट फूड फ्रेंचाइज, जूस शॉप और ज़ियाफ़त के किचन में 40% सऊदी शहरियों को लाजमी मुलाजमतें फराहम की जाएंगी। मज़ीद इतलात के मुताबिक आइसक्रीम शॉप्स, कैफ़े और कॉफ़ी शॉप्स में 50% सऊदी शहरी लाजमी रखना होंगे। खाने पीने की अशिया के होलसेल स्टोर्स, गोदाम और बड़े आउटलेट्स में भी 50% सऊदी शहरी लाजमी रखने होंगे। होटल, सेल स्टोर्स, आइसक्रीम शॉप्स में भी सफाई कारकुन, डिलीवरी उतारने चढ़ाने वाले कारकुन वगैरह गैर मुल्की होंगे। इसके अलावा इन कारकुनों का तनासब यानी रेशो भी 20% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। हॉस्पिटल के कैश, फैक्ट्रियों के कैश ऑफिसर्स और इसके अलावा दीगर होटल्स और विलास की कैंटीन्स और कैटरिंग ठेकेदार भी गैर मुल्की हो सकते हैं। इनकी जगह बहुत जल्द सऊदी शहरी ले लेंगे। मजीद जो इतलात जज़ान रीजन से मुतल्लिक आई है कि सेल्स आउटलेट्स से एडवर्टाइजमेंट के तमाम सरगर्मियों में 70% सऊदी शहरियों को काम करने के लिए मौके मुयस्सर किए जाएंगे। लैपटॉप मेंटेनेंस की सर्विस फराहम करने वाली तमाम दुकानों में 70% सऊदी शहरी काम करेंगे। समंदरी सफ़र के लिए इस्तेमाल शुदा जहाज़ के ऑपरेशन से मुतल्लिका और जो मेंटेनेंस का काम है, समंदरी मुलाजिम, टिकट क्लर्क, अकाउंट्स क्लर्क, अकाउंटेंट असिस्टेंट, मार्केटिंग स्पेशलिस्ट, कैशियर, सेल्समैन 70% सऊदी शहरी रखने के बारे में इकदाम कर दिए गए हैं। अलबत्ता सफाई कारकुन, डिलीवरी उतारने चढ़ाने वाले गैर मुल्की होंगे। वजारत अमल ने हर रीजन के लिहाज से सऊदीजेशन के लिए एक गाइड जारी कर दी है जिसमें बताया गया है कि हर रीजन के लिहाज से सऊदीजेशन का तनासब और पेशों की तफसीलात वाज़िया कर दी गई हैं और इस बात पर सख्ती से जोर दिया गया है कि अगर सऊदीजेशन के इस अहम इकदाम की पाबंदी नहीं करेंगे तो इनके खिलाफ जुर्माने आयद किए जाएंगे। लिहाजा बहुत जल्द सऊदी अरब में बहुत सारे गैर मुल्की अफराद मुख्तलिफ मुलाजमतों से फारिग हो जाएंगे। रमज़ानुल मुबारक में मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाले ज़ायरीन के लिए नई हदायत सऊदी हुकूमत की जानिब से जारी कर दी गई हैं। ताज़ा तरीन एलामी के मुताबिक इदारे अमूर हरमैन ने रमज़ान में मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी आने वाले ज़ायरीन को इंतज़ामिया के जारी करदा हदायत पर सख्ती से अमल करने का कहा है। सऊदी खबरसां इदारों के मुताबिक अदारे हरमैन की जानिब से ज़ायरीन की सहूलत के लिए रहनुमा असूल वाज़िया किए गए ताकि इन्हें किसी भी दुश्वारी का सामना ना करना पड़े और वो पुरसकून तरीके से ज़्यादा वक्त इबादत में गुजार सकें। सऊदी खबरसां इदारों के मुताबिक इदारे की जानिब से हरमैन शरीफैन में ज़ायरीन की रहनुमाई के लिए रज़ाकारों को भी तैनात किया गया है, जबकि डिजिटल स्क्रीनिंग में अज़दहाम यानी रश के हवाले से भी जामिया और बर वक्त मालूमात फराहम करने की इकदाम कर लिए गए हैं। जर्नल प्रेसिडेंसी का कहना है कि माह मुक़द्दस में दुनिया भर से बड़ी तादाद में ज़ायरीन की आमद होती है, इसलिए हरमैन में रश वाले मकामात पर आमदोरफ्त का ख़ास ख्याल रखा जाए। आमदोरफ्त के लिए मखसूस रास्तों का इंतखाब किया जाए ताकि किसी किस्म की दुश्वारी का सामना ना करना पड़े। ज़ायरीन हर सूरत में मुक़द्दस मकामात पर सफाई का ख़ुसूसी ख्याल रखें, गैर ज़रूरी तौर पर किसी कचरे को इधर उधर ना फेंकें। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी से बाहर निकलते वक्त ये ज़रूरी है कि मखसूस रास्तों का इंतखाब किया जाए और राहदारियों में ना बैठें क्योंकि इससे दूसरों को शदीद दुश्वारी होती है। और गैर ज़रूरी तौर पर मोबाइल से अपनी तस्वीरें, वीडियोज़ ना बनाएं
جائیں، موبائل کا کم سے کم استعمال کریں تاکہ جو مقدس لمحات آپ کو ان مقدس مقامات پر مل رہے ہیں اسے عبادت کے لحاظ سے گزاریں۔ حرمین انتظامیہ نے زائرین کی سہولت کے لیے اہلکار تعینات کر دیے ہیں جو مختلف زبانیں بولتے ہیں اور کسی بھی وقت رابطے کے لیے میسر ہوتے ہیں۔ مسجد الحرام کے اطراف ایمرجنسی میڈیکل سینٹر 24 گھنٹے سہولیات فراہم کرے گا۔ سعودی عرب کے ذرائع ابلاغ کے مطابق حرمین شریفین انتظامیہ کی جانب سے رمضان کے دوران زائرین کے لیے میڈیکل ایمرجنسی سینٹر میں 24 گھنٹے کی بنیاد پر طبی سہولیات فراہم کرنے کے بارے میں یقین دہانی کرا دی گئی ہے۔ مکہ المکرمہ میڈیکل سینٹر کے اشتراک سے مسجد الحرام کے اطراف اور مختلف مقامات پر ہنگامی طبی امداد سینٹر بنا دیے گئے ہیں۔ سعودی عرب کے ذرائع ابلاغ کے مطابق سعودی ہلال احمر کے یونٹس بھی رمضان المبارک میں مختلف جگہوں پر تعینات رہیں گے۔ مسجد الحرام کے مختلف اطراف میں 7 امدادی سینٹر قائم کیے گئے جبکہ فوری اور ہنگامی امداد کے لیے ریپڈ سروس یونٹ بھی موجود ہوں گے جو عمرہ زائرین اور مسجد الحرام میں نماز ادا کرنے والوں کو فوری طبی امداد فراہم کریں گے۔ مسجد الحرام کے صحن مطاف کے جنوب سمت میں باب الاسلام کے ساتھ ہی طبی یونٹ بنایا گیا ہے تاکہ کسی بھی ہنگامی صورت میں فوراً طبی امداد فراہم کی جا سکے۔ اس کے علاوہ مختلف مقامات پر ہنگامی امدادی سینٹر قائم کیے گئے تاکہ زائرین اور ماہ رمضان میں مسجد الحرام آنے والوں کو فوراً طبی سہولیات فراہم کی جائیں۔ یاد رکھیں لاکھوں مسلمان رمضان کے اس مقدس مہینے میں مسجد الحرام میں موجود ہوتے ہیں، لہٰذا وسیع پیمانے پر میڈیکل کی سہولیات فراہم کرنا سعودی حکومت کی اولین ترجیح میں شامل ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز نے کہا کہ رمضان کے دوران موسم کے حوالے سے جو رپورٹ آئی ہے اس کے لحاظ سے موسمیاتی اعتبار سے موسم بہار کا آغاز ہو جائے گا۔ سعودی خبرساں اداروں کے مطابق قومی مرکز نے کہا کہ مکہ المکرمہ مدینہ منورہ میں ٹیمپریچر معمول سے 1 ڈگری زیادہ ہوگا۔ مکہ المکرمہ میں 27 سے 28 ڈگری جبکہ مدینہ منورہ میں 24 سے 25 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ مزید جو اطلاعات آئی ہیں اس کے مطابق مکہ المکرمہ میں متوقع بارش ہونے کا امکان ہے۔ مدینہ منورہ میں بھی کچھ امکانات ہیں کہ رمضان المبارک میں بارش ہو۔ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا کہ عید کے پہلے دن سے موسم گرم کا آغاز ہو جائے گا جس میں دن کے وقت موسم گرم اور رات کو معتدل یعنی درمیانے درجے کا رہے گا۔ سعودی عرب کے دیگر علاقوں میں فی الحال آج کچھ سردی کا زور کم ہونے جا رہا ہے، آنے والے دنوں میں موسم میں کافی بہتری آ جائے گی۔ جدہ میں پولیس نے اہم کارروائی کرتے ہوئے مساج سینٹر میں کام کرنے والے 6 افراد کو غیر اخلاقی سرگرمیوں میں ملوث ہونے پر گرفتار کر لیا ہے۔ یاد رہے گزشتہ کئی دنوں سے مساج سینٹرز کے بارے میں ایسی اطلاعات آ رہی تھیں، لہٰذا بھرپور کارروائیاں جاری ہیں اور جہاں پر بھی شکایت درج ہوتی ہے فوری طور پر متعلقہ ادارے حرکت میں آتے ہیں۔ مساج سینٹر کے خلاف شکایت درج کرائی گئی تھی۔ جدہ پولیس نے کہا مساج سینٹر کے مالک کو وضاحت کے لیے طلب کر لیا گیا ہے جبکہ گرفتار شدگان سے بھی تفتیش جاری ہے۔ جدہ پولیس نے کہا کہ شہر میں کسی بھی قسم کی غیر قانونی سرگرمی یا اخلاق کے منافی اعمال کو کسی صورت میں برداشت نہیں کیا جائے گا۔ سعودی شہری اور غیر ملکی افراد سے کہا گیا ہے کہ ہر صورت میں ایسے افراد کے خلاف، ایسے سینٹرز کے خلاف جہاں پر غیر اخلاقی حرکت دیکھیں فوری طور پر سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں کو اطلاع دیں۔ سعودی عرب کے 2 اہم ایئرپورٹ پر بڑی بھاری مقدار میں منشیات کو اسمگل کرنے کی کوشش کو سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے ناکام بنا دیا ہے۔ سعودی عرب کے ذرائع ابلاغ کے مطابق سعودی حکام نے مملکت کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر منشیات کی اسمگلنگ کی 2 کوششوں کو ناکام بناتے ہوئے حشش اور نشاور گولیاں ضبط کر لیں۔ زکوٰۃ ٹیکس اینڈ کسٹم اتھارٹی نے بیان میں کہا کہ دمام کے کنگ فہد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر 2 کلو کے قریب حشش جبکہ ریاض کے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر 11,096 نشاور گولیاں پکڑی گئی ہیں۔ اتھارٹی نے جنرل ڈائریکٹریٹ آف نارکوٹکس کنٹرول کے تعاون سے شپمنٹ وصول کرنے کے لیے آنے والے دونوں افراد کو بھی گرفتار کر لیا ہے۔ سعودی زکوٰۃ اینڈ کسٹم اتھارٹی نے ملک کی آنے والی تمام اشیاء پر سخت نگاہ رکھی ہوئی ہے اور سعودی شہری اور غیر ملکی افراد سے واضح طور پر کہا ہے کہ کسی بھی طور پر ایسی معلومات منشیات سے متعلقہ ہوں، غیر قانونی چیزوں سے متعلقہ ہوں، سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں کو فوراً اطلاع دی جائے۔